बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत हैं। जी नाज़रीन, सियासी सूरत हाल रोज़ाना की बुनियाद पर गंभीर भी हो रही है और दिलचस्प भी हो रही है। तहरीक इंसाफ और इमरान खान ख़त्म शुद दावा है, माने या ना माने ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। क्यों कह रहा है, कैसे कह रहा है, ये मैं आपको बताता हूँ। PTI बनी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, नुकसान के फ़ायदा, मामलात क्या हैं इसकी भी तफसील बताऊँगा। मखसूस नशिस्तों के बग़ैर पार्लियामेंट अधूरी, अलकादिर ट्रस्ट में फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी, और उड़ता तीर किसके गले पड़ा। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात आपको बताऊंगा, आगाह करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आईआरएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। अपनी कीमती राय का इजहार भी अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और इमरान खान ख़त्म शुद, ये लोगों का ख्याल है। मैं इससे एग्री नहीं करता। आप एग्री करते हैं या नहीं करते? क्यों कि मैं पहले भी कह चुका हूँ और आप भी हर एक से सुन चुके हैं कि पीपल्स पार्टी को ख़त्म नहीं किया जा सका, मुस्लिम लीग नून को ख़त्म नहीं किया जा सका, मुख्तलिफ आमराना दौर में भी ये काम नहीं हो सका, तो फिर जमहूरी दौर में पीपल्स पार्टी और नून लीग के जमहूरी दौर में इमरान खान या तहरीक इंसाफ कैसे ख़त्म हो सकती है। लेकिन मामलात जो हैं वो गंभीर हैं, यानी इस तरफ जा रहे हैं। ये तहरीक इंसाफ वाले शामिल हो गए, जितने आज़ाद जीते थे वो हो गए सुन्नी तहरीक में शामिल, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। और उनकी पार्टी के बारे में जो उनके बानी रुकन हैं अकबर एस बाबर, वो फिर पहुंच गए अदालत में। उन्होंने कहा जनाब अब तो तहरीक इंसाफ का वजूद ही कोई नहीं है, वो जो लोग जीते थे वो भी छोड़ के निकल गए, वहाँ के चेयरमैन भी कोई नहीं है, और अब मामला जो है हमें बताया जाए कि हम इलेक्शन कराएं इसका और हमें मौका दिया जाए, और इनके तमाम सेक्रेटरीट और तमाम चीज़ें, तमाम असासे, तमाम बैंक अकाउंट्स तहरीक इंसाफ के मुंजमद कर दिए जाएँ, इसलिए कि कोई अहदेदार बाकी नहीं बचा। तो अब लोगों का ख्याल है कि तहरीक इंसाफ ख़त्म शुद, मैं मानने को तैयार नहीं, क्योंकि सियासी पार्टियाँ ख़त्म नहीं होती हैं, और जो लोगों के दिलों में हो, लोगों के जहनों में हो, उनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। चाहे उसके एक चाहने वाला हो, चाहे 1 लाख चाहने वाला हो, चाहे 1 करोड़ चाहने वाला हो, लेकिन वो रहता है, क्योंकि ये सोच होती है, तहरीक होती है ये सियासी पार्टियाँ जो हैं। अब दूसरी जानिब ये PTI, ये जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में दाखिल हुई, तो फिर क्या इसको फ़ायदा क्या, नुकसान क्या? फ़ायदा यही था कि एक पार्टी निशान वाली हो ताकि इनको मखसूस नशिस्तें मिल सकें। तो मखसूस नशिस्तें इसलिए नहीं मिलेंगी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ख्वाब व ख्याल में भी नहीं था कि उनको इतनी सीटें मिलेंगी कि उन्हें एडवांस जो एक तरीक़ेकार है, ज़ाब्ते हयात के मुताबिक, ज़ाब्ता इसके इखलाक के मुताबिक, ज़ाब्ते इलेक्शन के मुताबिक वो लिस्ट देते तरजीही बुनियादों पर। उन्हें कोई लिस्ट नहीं दी, और लिस्ट पहले देनी होती वरना नहीं मिलेगी। अब फिर सवाल ये उठ गया कि क्या पार्लियामेंट अधूरी रह जाएगी, मखसूस नशिस्तें कहाँ जाएंगी, क्योंकि बाकियों को तो मिल जाएंगी। तो आइन और कानून ये कहता है कि जनाब ए पढ़ारा जे ए न्याज है, ए सब लोग बराबरी दे हैसियत जो वंडी जानी, जो पार्लियामेंट के अंदर होंगे वो जमातें, जो रजिस्टर जमातें, वो जमातें जिनके पास इंतखाबी निशान है। तो इसका मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी और जो JUI और ये मुस्लिम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो हैं पार्लियामेंट में, उनकी सीटें मज़ीद बढ़ जाएंगी। तो फिर जनाब इनको वहाँ जाने की क्या ज़रूरत थी? इनको जाने की ज़रूरत थी, और ये अपनी तरफ से चालाकी में गए हैं, यानी फ़ैसला किया उन्होंने। तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि नादान दोस्त, नादान वकला इनको मरवा रहे हैं, तो उन्होंने फिर फंसा दिया। बहरहाल वो क्यों गए हैं? वो इसलिए गए हैं कि जनाब अगे मार्च इलेक्शन आना सेनेट का, वहाँ चाहिए इंतखाबी निशान वाली पार्टी, वरना तो ये आज़ाद ग्रुप बना के बैठ जाते अंदर। अब जब ये गए हैं तो अब गए हामिद रज़ा, साहबजादा हामिद रज़ा की क़यादत में होंगे, पार्टी के सरबराह वो है, तो अब वो हो गए। और साहबजादा हामिद रज़ा पर निशान है कि वो ख़ास लोगों के ख़ास आदमी है। तो इसका क्या मतलब है? तो हो गया, हाथ हो गया तहरीक इंसाफ नाल, इमरान खान साहब ने। यह भी मसला है, सवालिया निशान ये भी है। और फिर दूसरी बात ये है कि MWM को इसलिए छोड़ा कि वो शियों की जमात थी, वो फ़िक़्ह जाफ़री वाली थी, वो मजहबी जमात थी। तो ये भी तो मजहबी जमात है, लेकिन वहाँ से निकले खैमे से बाहर तो गले क्या पड़ा? घोड़ा गले आ गया। अब जब सेनेट का इलेक्शन आएगा तो ये घोड़ा निकालेंगे,
اور ان پہ اعتراض تھا ہے کہ انتہا پسند تنظیم کا کہ یہ شیعہ پارٹی ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے اتحاد، لہٰذا دباؤ ڈالا گیا اور وکلا کی طرف سے ڈالا گیا۔ لیکن اب جب مارچ آئے گا تو باجی یہ گھوڑا لے کے نکلیں گے، اس لیے کہ گھوڑا نشان ہے سنی اتحاد کونسل کا۔ لیکن دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ جناب صاحبزادہ حامد رضا نے بھی آزاد الیکشن لڑا ہے اور ان کا نشان تھا مینار، گھوڑے کے نشان پر انہوں نے بھی الیکشن نہیں لڑا، مصلحت پسند نہیں۔ لیکن اب وہ گھوڑے کے سوار ہوں گے اور گھوڑا لے کے نکلیں گے الیکشن میں، سینٹ میں، تو باجی خیمہ تو جہاں جوڑا گھوڑا گلے پہ گیا۔ چلے بہرحال جو بھی ہے وہ بھی ایک نشانی ہے اور وہ بھی ایک علامتی نشانی ہے، خاص طور پہ مذہبی طاقت کے حوالے سے۔ تو اب اس کو کہاں تک یہ برداشت کریں گے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ تو مخصوص نشستیں گئیں لیکن سینٹ کے الیکشن کے لیے راستہ کھل گیا۔ تاہم ان کا منصوبہ یہ نہیں ہے، منصوبہ صرف یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں اب انہوں نے پیچھے سبق سیکھا پارلیمنٹ چھوڑنے پر جو نقصانات ہوئے، اس کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ اب وہ پارلیمنٹ کے اندر دمادم مست کلندر کریں گے۔ کیوں؟ وہاں دھیمے لہجے میں بات کرنے والے گوہر خان صاحب بھی ہوں گے، وہاں حامد رضا صاحب بھی ہوں گے، وہاں شدنیاں چھوڑنے والا، شرلیاں چھوڑنے والا شیر افضل مروت بھی ہوگا، اور وہاں چہکنے والا جارحانہ لڑائی لڑنے والا جیالہ، سابق جیالہ یعنی سردار لطیف کھوسا بھی ہوں گے۔ تو اس طرح کے بہت سے ہوں گے، علی محمد خان جیسا آدمی بھی ہوگا جو بلند دبنگ بولنے والا۔ تو یہ سارے معاملات بھی آگے چلیں گے۔ اب بات کرتے ہیں القادری ٹرسٹ کا، مطلب وہ تھا کیس تھا، لیکن بشیر جو تھے جو اس کے نیب عدالت کے جج تھے، وہ تو چلے گئے بیمار ہو کے چھٹی تھے، پہلے چھٹی منظور نہیں ہوتی، اب چھٹی منظور ہو گئی۔ تو وہاں ایک نئے جج صاحب کی تعیناتی ہوئی ہے، ان کا نام ہے رانا ناصر جاوید، لیکن انہوں نے ابھی چارج نہیں لیا، تعیناتی ہو گئی۔ لہٰذا آج القادری ٹرسٹ یعنی 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو ہے وہ نہیں سنا جا سکا، اور اس کی نئی تاریخ پڑ گئی ہے 23 فروری۔ تو اس میں پھر باری آئے گی جب، لہٰذا ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی، وہ نہیں ہو سکتی۔ اب بات کرتے ہیں اڑتے تیر کی۔ اڑتے تیر جب حالات خراب ہونا، چاہے کسی قسم کے بھی ہوں، تو بہت سے اڑتے تیر ہوتے ہیں اور مختلف لوگ جو ہے یعنی اسے سلپ کا کیچ کر کے سمجھ کے پکڑ لیتے ہیں۔ بعض اوقات وہ تیر جو ہے تکا بن جاتا ہے، کامیاب بھی ہوتا ہے۔ لیکن اس وقت جو ہوا وہ کمشنر راولپنڈی کی بات کر رہا ہوں، لیاقت علی چٹھا کی۔ میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ ان کے رشتہ داروں کے اور ان کے علی پور چٹھا میں چھاپا مارا گیا، ان کے اپنے فون پکڑے گئے، ان کا وہ جو سینٹورنس میں جو ایک فلیٹ تو وہاں بھی گئے، وہاں سے بھی بہت سی چیزیں ملی، تو بھائی رفڑ پہ گیا۔ وہ جس لیے نکلے تھے وہ نہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں ذرا سا نفسیاتی دباؤ میں تھا، اوورسیز سے دباؤ تھا، دائیں بائیں سے دباؤ تھا، عزیز رشتہ داروں کا دباؤ تھا، میرے چاہنے والوں کا دباؤ تھا، اور پورا میں نفسیاتی مریض ہوں، تو میں نے یہ کر دیا۔ میں نے سنی سنائی پہ یقین مجھے بھی یہی تھا کہ جناب فراڈ ہوا ہے، دھاندلی ہوئی ہے، لہٰذا میں نے کر دیا۔ اب اس بیانیوں کو ملایا عمران خان کے ساتھ جب 35 پینچر والا، اور اس کا جب ہوا تو 4 حلقے کھلے اور وہاں سے کچھ نہیں نکلا، تو انہوں نے کہا مجھے تو کسی نے کہا تھا۔ سیم پوزیشن وہیں پہ اسی پہ آ گئی ہے جناب لیاقت علی چٹھا صاحب، اور یہ سی ایس پی افسر نہیں ہے، یہ پی سی ایس افسر ہے، یعنی پروموٹ ہی ہیں، نیچے سے آئے ہیں اوپر تک، اور آخری سٹیج پہ تھے، اور انہیں اپنی نوکری بھی گوا لی، اپنا معاملات بھی اور پینشن کے معاملات بھی، بالکل تیر پڑ گیا گلے، اور ان کے لیے بہت سی مصیبتیں بن گئیں۔ اب معاملات کیا ہوں گے؟ حکومت تو بننے جا رہی ہے، حکومت تو بنے گی، حکومت بن جائے گی، اور کیسے بنے گی کیا ہوگا سب کو مل کے چلنا پڑے گا، یہ بھی صحیح ہے۔ لیکن وزیر اعظم چاچو بنے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ مریم نواز بنے گی، اور صدر پاکستان آصف علی زرداری۔ لیکن تھوڑی سی رکاوٹ ہے اس میں، کس کی؟ حضرت مولانا فضل الرحمان کی۔ وہ راضی ہو گئے تو وہ بھی صدر بن جائیں گے، ورنہ وہ بھی امیدوار تھے تو وہ اپنے آپ کا رہے ہیں، لیکن ابھی وہ ناراض ہیں۔ تاہم ان کے پرانے تعلقات ہیں آصف زرداری سے، اور پہلے بھی مل کے چلتے رہے، تو چانسز یہی ہے کہ یہ معاملہ بھی طے ہو جائے گا۔ اس لیے کہ جناب امپائر چاہتے ہیں ایک مستحکم حکومت بنے، تو وہ نگران ہے، اصل تو نگران وہی ہیں، اور وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جمہوریت پورے بھلے آمریت کا راستہ بند کیا جائے، اور آئندہ کوئی ایسی چیز نہ ہو، عوام کی منتخب حکومت ہو جو مشکل حالات سے پاکستان کو نکال سکے۔ اسی دعا کے ساتھ آپ سلامت رہیں۔ آپ سے گزارش کہ IRN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔